सिंध हाई कोर्ट बार के इलेक्शन का मैदान सजने को तैयार। 6400 से ज्यादा वकला आज हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। वोटिंग बायोमेट्रिक डिवाइसेस के जरिए होगी। सदर हाई कोर्ट बार एडवोकेट सलीम मंजू कहते हैं कि वोटिंग सुबह 9 से शाम 5 बजे तक बगैर वक्फे के जारी रहेगी। पहली बार खवातीन और सीनियर वकला के लिए अलग अलग बूथ बनाए गए हैं। पिछले साल पहली दफ़ा बायोमेट्रिक इलेक्शन कराए गए, तो बायोमेट्रिक इलेक्शन कराने का उससे पहले तजर्बा भी नहीं था। तो उसमें जो सबसे ज़्यादा गलती थी कि जो सिस्टम थे वो कंप्यूटर सिस्टम वो 15 रखे गए। सिंध हाई कोर्ट बार के इंतखाबात सदारती नशिस्त पर 3 उम्मीदवार मद मुकाबिल। एडवोकेट अब्दुल वहाब बलोच, एमएल खान कासी और रेहान मलिक शामिल। नायब सदर के लिए एडवोकेट फरमान, मोहम्मद आज़ाद और ज़हूर अहमद मैदान में। जनरल सेक्रेटरी के लिए सरफराज मेतरू समेत 4 उम्मीदवार। ज्वाइंट सेक्रेटरी के लिए फैसल अहमद, गुलाम अस्कर, मोहम्मद सज्जाद उम्मीदवार। खजांची की नशिस्त के लिए हाकिम अली और मोहम्मद यासीन आमने सामने। खवातीन के लिए मखसूस ज्वाइंट सेक्रेटरी की नशिस्त पर फौजिया मुश्ताक, गुलनार समेत 6 खवातीन वकला मद मुकाबिल। मेंबर मैनेजिंग कमेटी की नशिस्तों पर अब्दुल राजा, अब्दुल वहाब समेत 31 उम्मीदवार मद मुकाबिल। 5 सियासी जमातों का इत्तेहाद, अगली हुकूमत बनाने का भी दावा। नून लीग, MQM, JUI, फंक्शनल लीग और ANP शामिल। नए सियासी इत्तेहाद में शामिल जमातों की मर्दान हाउस में अहम बैठक। मुस्तफा कमाल का कहना था कि पीपल्स पार्टी के अलावा बाकी जमातों की बैठक थी। राशिद शाह बोले, करप्शन के खिलाफ जंग सिंध से शुरू होगी। बशीर मेमन ने PDM की हुकूमत को जमहूरियत की जीत करार दिया। MQM और नून लीग ने सिंध में अपना वज़ीर आला लाने का दावा कर दिया। निहाल हाशमी कहते हैं, नवाज शरीफ के विजन और मुतहरिक MQM की काविशों से आगे बढ़ रहे हैं। तमाम हलकों से इंतखाबात में हिस्सा लेकर पीपल्स पार्टी को टफ टाइम देंगे। मंजिल बहुत करीब है। हम देख रहे हैं कि CM इंशाअल्लाह ताला PMLN और इत्तेहादियों का ही होगा और ये बात मज़ीद आगे बढ़ेगी। हम तकरीबन हर हलके में वहाँ पे भरपूर मुकाबला करेंगे पीपल्स पार्टी से। पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमाओं का दुबई में इजलास मुतवक्के। पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो के बाद आसिफ अली जरदारी भी दुबई पहुँच गए। फरयाल तालपुर समेत मुतादिद पार्टी रहनुमा भी दुबई पहुँचे। बिलावल भुट्टो ने बख्तावर, आसिफा और सनम भुट्टो के हमरा तस्वीर भी शेयर की। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 7 रोज बाद रद्दोबदल की तैयारियां। हुकूमत ने प्लान तैयार कर लिया। स्टेक होल्डर से 5 रोज में प्लान पर तजावीज़ तलब। चेयरमैन ऑल पाकिस्तान पेट्रोलियम डीलर्स एसोसिएशन ने प्लान मुस्तरद कर दिया। अब्दुल समी खान कहते हैं, हर हफ्ते कीमतों का तयन नहीं किया जा सकता। ऐसे फैसले न किए जाएं जिससे मसाइल पैदा हो। इतना प्रॉफिट नहीं है कि नुकसान उठा ले। पहले 1 महीने में होता था, फिर उन्होंने 15 दिन में कर दिया। अब ये चाहते हैं 7 दिन में कर दे। इन मंतक मेरे समझ में इनकी नहीं आ रही है। महकमे औकाफ में एक और करप्शन बेनकाब। हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार की 4 दीवारी पर रंग की मद में 1 करोड़ रुपए का चूना लगा दिया। टेंडर का ठेका मुनासिब के बजाय महंगी बोली लगाने वाले को दिया गया। नजरअंदाज होने पर ठेकेदार ने सेप्रा रूल्स को चैलेंज किया। सेप्रा की महकमा औकाफ के साबिक चीफ एडमिनिस्ट्रेटर और दीगर के खिलाफ कार्रवाई की सिफारिश। 4 दीवारी का काम भी गैर तसल्ली बख्श करार दे दिया। महकमा एंटी करप्शन में अंधेर नगरी चौपट राज। साबिक असिस्टेंट डायरेक्टर के अनोखे कारनामे। तबादले के बावजूद तारिक हुसैन सहतू ओहदे पर काबिज। तारिक हुसैन को एंटी करप्शन में सुपरिटेंडेंट तैनात किया गया। हुक्काम के मुताबिक तारिक सहतू गैर कानूनी इख्तियारात इस्तेमाल कर रहे हैं। अब कार्रवाई होगी। कराची में वकला बिरादरी के लिए अहसन इक़दाम। सिंध हाई कोर्ट में वकला के लिए पासपोर्ट ऑफिस का इफ्तिताह। कायम मुकाम चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट जस्टिस अकील अहमद अब्बासी ने इफ्तिताह किया। बार के सदर, जनरल सेक्रेटरी और वकला बिरादरी की बड़ी तादाद में शिरकत। आमिर वड़ाइज कहते हैं कि वकला और उनकी फैमिली यहाँ पासपोर्ट बनवा सकते हैं। नाजायज मुनाफाखोरों के खिलाफ कराची इंतजामिया मुतहर्रिक।
مختلف اضلاع میں 85 گرہ فروشوں کے خلاف کارروائیاں، مجموعی طور پر 6,09,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ ضلع جنوبی میں اسسٹنٹ کمشنر صدر نے ایک دکان کو سیل کیا۔ کمشنر کراچی کا سرکاری قیمتوں کا نفاذ یقینی بنانے کا حکم۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف تاجر میدان میں آ گئے۔ آل سٹی تاجر اتحاد کا انوکھا احتجاج کرنے کا اعلان۔ شہر بھر میں مہنگی بجلی کے خلاف بینرز لگائے جائیں گے۔ چیئرمین آل سٹی تاجر اتحاد شرجیل گوپلانی کہتے ہیں بجلی مہنگی ہونے سے اربوں روپے کا بوجھ پڑے گا۔ عوام اور تاجر بوجھ برداشت کرنے کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ کسٹمز انفورسمنٹ کراچی نے اسمگلنگ کی کوشش ناکام بنا دی۔ 2 کارروائیوں میں اسمگل شدہ 40,000 لیٹر ایرانی ڈیزل قبضے میں لے لیا۔ پہلا آپریشن سمندر میں کیا گیا، 20,000 لیٹر ایرانی ڈیزل برآمد۔ دوسرا آپریشن بندرگاہ پر کیا گیا، 20,000 لیٹر ایرانی ڈیزل برآمد۔ کشتیاں، کنٹینر اور ڈیزل ضبط، مقدمات درج۔ وزیر صحت سندھ کا ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری کا تفصیلی دورہ۔ ڈاکٹر سعد خالد کو HB سسٹم اور مائکروبیولوجی کا دورہ بھی کرایا گیا۔ ڈائریکٹر نے لیبارٹری کے قیام، کارکردگی اور ضروریات سے متعلق بریفنگ دی۔ عدنان رضوی نے کہا کہ لیبارٹری نے گزشتہ سال 40 جعلی ادویات کے نمونے پکڑے تھے۔ بروقت کارروائی کے سبب پنجاب جیسا کوئی ناخوشگوار واقعہ رونما نہیں ہوا۔ محکمہ خزانہ سے لیبارٹری کے SNE بھی منظور ہو چکی۔ گیس لوڈ شیڈنگ نے کراچی والوں کی زندگی اجیرن بنا دی۔ سولجر بازار، عوامی کالونی اور اختر کالونی میں گیس بحران۔ کشمیر کالونی، کرنگی اور دیگر علاقے بھی بحران کی زد میں۔ لکڑیوں اور سلنڈر کے استعمال سے اخراجات بڑھ گئے۔ کسی بھی وقت گیس غائب کر دی جاتی ہے، شہری پھٹ پڑے۔ خارادر میں تجاوزات مافیا کے گرد گھیرا تھا۔ اسسٹنٹ کمشنر آرام باغ اور ٹریفک پولیس کا آپریشن۔ تجاوزات کا خاتمہ کر کے سڑک کو کلیئر کرا دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر ندا سمن نے کہا کہ بولچن مارکیٹ اور اطراف میں تجاوزات کی بھرمار تھی۔ اگلے مرحلے میں پارکنگ مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن کریں گے۔ 3 سے 4 ہفتے پہلے یہاں پر بالکل گزرگاہ نہیں تھی، ایک گاڑی ایک وقت میں بھی نہیں گزر سکتی تھی۔ ابھی ایسا ہے کہ بار بار آپریشنز کر کے DMC کے ساتھ، KMC کے ساتھ، پولیس جو تھانہ ساتھ لگتا ہے ان کے ساتھ، اور اس کے علاوہ جو ٹریفک پولیس ہے ان کی بھی کافی سپورٹ رہی ہے۔ تو بار آپریشنز کر کے ہم نے ایک تو یہاں سے انکروچمنٹس ہٹوائی ہیں۔ تعمیراتی شعبے کا کام رک گیا۔ سابق چیئرمین آباد عارف جیما نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ ڈالر، چینی، گندم کی طرح سیمنٹ اور اسٹیل سیکٹر کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کا مطالبہ۔ کہا سیاسی غیر یقینی صورتحال کی وجہ سے تمام شعبے متاثر ہوئے۔ تمام سیاسی جماعتیں ایسا میثاق معیشت لائیں جس میں تبدیلی نہ ہو۔ خواتین اور بچیوں پر تشدد کی روک تھام کے پیشگی اقدامات۔ صوبائی وزیر ریحانہ حسین کے پروگرام میں بطور مہمان خصوصی شرکت۔ ریحانہ حسین نے کہا کہ خواتین کی ترقی کا واحد حل تعلیم ہے۔ تشدد کی روک تھام کے پیشگی اقدامات میں سب سے اہم قانون کا نفاذ ہے۔ زندگی کے اہم فیصلوں میں بچوں کی رائے کے احترام پر زور۔ سندھ فاؤنڈیشن اور ٹیک دی ورلڈ فاؤنڈیشن کے درمیان معاہدہ۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے بطور گواہ معاہدے پر دستخط کیے۔ تقریب میں وزیر تعلیم ریحانہ حسین، سیکریٹری اسکول اور کالج ایجوکیشن اور دیگر کی شرکت۔ تنظیم 3 سال میں 1000 اسکول سے باہر بچوں کو اسکول لائے گی۔ تاریخ میں پہلی بار انٹر بورڈ کے 3 اہم عہدے خالی۔ انٹرمیڈیٹ بورڈ کراچی میں چیئرمین کی کرسی خالی۔ بورڈ سیکریٹری اور ناظم امتحانات سے بھی محروم۔ 11ویں جماعت کے امتحانات میں تاخیر کا خدشہ۔ 12ویں جماعت کے پوزیشن ہولڈرز کے اعزاز میں ہونے والی تقریب منسوخ کرنا پڑی۔ جامعہ کراچی میں پہلے مرحلے میں ورچوئل اسٹڈیز کا داخلہ ٹیسٹ ہوگا۔ وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود عراقی کہتے ہیں انٹری ٹیسٹ میں شفافیت کو برقرار رکھا جائے گا۔ نتائج سے غیر مطمئن طلبہ کو ٹیسٹ اسکرپٹ دکھا دیا جائے گا۔ تعلیم کی بہتری کی جانب احسن اقدام۔ سرکاری اسکولوں کے لیے نیلے رنگ کے فرنیچر کی تیاریاں مکمل۔ 15 کروڑ روپے کی لاگت سے 8000 ڈیسک تیار۔ کراچی کے اسکولوں میں تقسیم جاری۔ ڈائریکٹر اسکولز یار محمد بالادی کہتے ہیں
रवा साल नई कंपनी को फर्नीचर की खरीदारी का ठेका दिया। 1 माह में फर्नीचर की तकसीम का अमल मुकम्मल कर लिया जाएगा। फरंगी टाउन में ताजिर के घर पुलिस की डकैती। जुडिशल मजिस्ट्रेट गरबे की अदालत में केस की समाअत। डीएसपी से 2 रोज में क्या तफ्तीश की, तफ्तीशी अफसर से इस्तफसार। तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि उमैर बजारी की मदद से 2-3 मुकामात पर छापे मारे। गिरफ्तार डीएसपी उमैर तारिक को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया गया। दीगर 3 मुल्जिमान 2 रोजा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले। कराची पुलिस चीफ खादिम हुसैन रिंद का मुलव्विस अफराद के खिलाफ सख्त कार्रवाई का इंदिया। जितने ऐसे केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं, रेस्ट एश्योर सब पे इंक्वायरी हो रही है, सब पे तफ्तीश हो रही है और सबको शामिल तफ्तीश किया जा रहा है। प्रोफेसर साले अब्बास रिजवी ने डीजी कॉलेज सिंध का ओहदा संभाल लिया। मुबारकबादों का सिलसिला भी जारी। प्रोफेसर लेक्चरर एसोसिएशन के नुमाइंदगान ने मनसब संभालने पर मुबारकबाद दी, फूलों का गुलदस्ता पेश किया। प्रोफेसर साले अब्बास रिजवी कॉलेजेस की बेहतरी के लिए नाज़िमाबाद सिंध स्पोर्ट्स में इंटर स्कूल एंड क्लब ताइक्वांडो चैंपियनशिप 45 वेट कैटेगरी में हफ्सा की पहली और हुरैन की दूसरी पोजीशन। हफ्सा और हुरैन ने कहा कि ताइक्वांडो हर लड़की को खेलना चाहिए। मेरी शायद लाइफ की दूसरी चैंपियनशिप है 3 इयर्स में, और मेरा काफ़ी एक्सपोजर हुआ है। मैं लोगों से बड़ी डरती थी, सराउंडिंग से, वो मेरे खूबियाँ ख़त्म हुआ है। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह 2nd पोजीशन हासिल की है और इंशाल्लाह मैं अभी दिसंबर में नेशनल आ रहा है, तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगी नेशनल में पार्टिसिपेट करूँ। और सेंट पैट्रिक्स हाई स्कूल में यौम अतफाल की दिलचस्प और रंगारंग तकरीब। बच्चों को तालीम के साथ जिस्मानी सरगर्मियों में हिस्सा लेने का पैगाम। असातिज़ा समेत बच्चों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब के अख्तिताम पर बच्चों ने अपने असातिज़ा का शुक्रिया अदा किया।